चाहिए किस नंबर चाह। मैं सोचने लगा पोटली में कम से कम 400-500 सिक्के होंगे, यानी मैं 400-500 लाख यानी करोड़ों रुपए का मालिक बन चुका हूँ। वाह, मैं तो एक रात में करोड़पति बन गया। किताब में लिखी बात बिल्कुल सच थी। इस किताब पर अमल करने की वाले की ज़िंदगी में तब्दील हो जाएगी। इन्हीं सुनहरी सोचों में गुम था कि सुनियार की आवाज़ आई, ये लो बेटा, गिन लो, पूरे 2 लाख है। मैंने नोटों का बंडल पकड़ते हुए बेनियाज़ाना लहजे में कहा, अंकल आपने गिन लिए, समझो मैंने गिन लिया। आपने मुझ पर एतबार किया है, मैं आप पर एतबार करता हूँ। ये कहकर मैंने पैसे शॉपर में लपेट कर जेब में ठूंस ठांस कर बाहर निकल आया। रिक्शे को रोककर अस्पताल की तरफ जाने के लिए रिक्शे में बैठ गया। मैंने एक हाथ अपने बालों में फेरते हुए रिक्शे की बैक मिरर शीशे में खुद को देखा तो चौंक गया। फिर से वही मामला था। मैं खुद के बाल ठीक कर रहा था, लेकिन शीशे में मौजूद शख्स जो कि मैं ही था वो साकत था। अजीब खौफनाक सी बात थी। क्या मैं सच में पागल हो रहा था? मैंने खुद से ही सवाल पूछा। मेरी बड़बड़ाहट सुनकर रिक्शे वाला बोला, मुझे कुछ बोला साहब? मैं जो अपने आप में ही कम गुम था, चूक कर रिक्शे वाले की तरफ देखा और बोला, नहीं यार कुछ नहीं। इतनी देर में अस्पताल आ गया। मैंने रिक्शे से उतर कर किराया दिया और छुट्टा वापस लिए बगैर अस्पताल के मेन गेट की तरफ जाना शुरू कर दिया। रिसेप्शन पर जाकर बैठे हुए आदमी को मैंने अपने बाप का नाम बताया तो उसने रजिस्टर खोलकर चेक किया और बोला, आप दूसरी मंजिल पर वार्ड नंबर 11 में चले जाएं, वहाँ बेड नंबर 3 पर आपका मरीज है। मैं जल्दी जल्दी सीढ़ियाँ फलांगते हुए दूसरे मंजिल पर पहुंचा तो सामने गैलरी में माँ परेशान की हालत में खड़ी थी। मैं तेज तेज कदम बढ़ाता हुआ माँ के करीब चला गया। माँ, मैंने पुकारा। माँ ने मुझे देखा तो फौरन मेरे करीब आ गई और बोली, बेटा शुक्र है तुम्हारे अब्बू को होश आ गया। सब कुछ ठीक है, लेकिन हाथ 2 जगह से फ्रैक्चर हुआ। डॉक्टर कहता है आज ही ऑपरेशन कर के रात डालना होगा और ऑपरेशन के पैसे काउंटर पर जमा करवाओगे तो ऑपरेशन शुरू होगा। माँ पैसे की ही परेशानी में खड़ी थी। बेटा कुछ बंदोबस्त हुआ पैसों का? माँ ने मेरी तरफ सवालिया नजरों से देखते हुए पूछा। मैंने जेब में हाथ डालकर अलग किए हुए 1 लाख की गड्डी निकाली और माँ के हाथ में थमा दी और बोला, माँ ये पूरा 1 लाख है, तुम फिक्र मत करो और अच्छे से अब्बू का इलाज कराओ, किसी बात की टेंशन मत लो, जितना पैसा खर्च होता है करो, ये खत्म भी हो गए तो और आ जाएंगे। माँ ने मेरे हाथों से नोटों की गड्डी पकड़ते हुए मशकूक नजरों से मेरी तरफ देखा और बोली, पोपी बेटा ये पैसे कहाँ से लेकर आए हो? जरूर कोई गलत काम करके लिए होंगे। देखा हम पहले ही तेरे अब्बू की वजह से बड़े परेशान हैं, तो हमें किसी और मुसीबत में ना फंसवा देना। मैंने माँ का हाथ पकड़कर कहा, माँ क्यों परेशान होती है? फिक्र ना कर, ये किसी गलत काम से नहीं है। ये तो मैंने एक दोस्त से मैंने मदद मांगी तो वो मुझे अपने एक अमीर चचा के पास ले गया जो कि काफ़ी रहमदिल आदमी है और उसका प्रॉपर्टी का बिजनेस है। मैंने दोस्त के चचा को सारे हालात बताए तो उसने ये 1 लाख उधार दिए कि अपने अब्बा का इलाज अच्छे से करवाओ, मजीद पैसों की भी ज़रूरत हो तो बिला झिझक आ जाना। अब परसों से मेरे ऑफिस में मुलाजमत के लिए आ जाना और वहाँ काम करना। मैं तुम्हारी तनख्वाह से थोड़े थोड़े करके ये कर्जे के पैसे काटता रहूँगा। माँ, वो आदमी सच में इंसान नहीं कोई फरिश्ता था। मैंने सारी बात खुद से घड़कर माँ को सुनाते हुए कहा। मेरी झूठी कहानी सुनकर माँ की आंखों में इत्मीनान झलकने लगा और वो रोते हुए मेरी कहानी के खड़े हुए छोटे किरदार उस चाचा को दुआएं देने लगी। उस इतने में एक खूबसूरत नर्स हमारे करीब आ गई और बोली, माँ जी पैसों का बंदोबस्त हो गया, डॉक्टर साहब कह रहे हैं मजीद ताखीर ना करें ऑपरेशन में। नर्स की बात सुनकर मैंने कहा, हाँ पैसों का बंदोबस्त हो गया, बताओ जमा कहाँ करवाने और ऑपरेशन की तैयारी करो। नर्स ने मेरी तरफ देखते हुए जवाब दिया, चले मेरे पीछे आए, आपको कैश काउंटर की तरफ ले जाते, जहाँ कैश जमा करवा कर कुछ कागजात पर आपके दस्तखत करवाने हैं। माँ ने मुझे पैसे वापस पकड़ाए और मैं नर्स के पीछे पीछे चलने लगा। गैलरी के इख्तिताम पर एक काउंटर पर कुछ कागजात पर मैंने अपने और अब्बू का नाम, नंबर, शनाख्ती कार्ड वगैरह का अंदराज करवाया। ऑपरेशन और दवाइयात समेत 10,000 जमा करवा कर रसीद ली। वापस नर्स के पीछे वार्ड की तरफ जाने लगा। बहुत सेक्सी नर्स थी, गार्ड मटका कर चल रही थी। काश मैं इस नर्स की मिल जाए, मैंने दिल ही दिल में सोचा। चलते चलते अचानक नर्स ने मुझे मुड़कर देखा और मुस्कुराई। मैं घबरा गया और इधर उधर देखते हुए इसके पीछे चलने लगा। वार्ड में आकर माँ ने बताया कि तुम्हारे अब्बू को ऑपरेशन रूम में ले गए, बस 30 मिनट का ऑपरेशन है, इसके कुछ देर बाद दोबारा वार्ड में शिफ्ट कर देंगे। और डॉक्टर कह रहा था आप लोग परसों मरीज को लेकर घर भी जा सकते हैं। दोबारा वार्ड में क्यों शिफ्ट कर देंगे? नहीं, हम वार्ड में लावारसों की तरह नहीं रहेंगे, हमें तो कमरा चाहिए। माँ, मैंने गुस्से से कहा। नर्स बोली, अलग कमरे के 5,000 चार्जेस हैं। मैंने जवाब दिया, तो क्या हुआ? उसके बाद मैंने जेब से 15,000 निकालकर नर्स को पकड़ाया और कहा कि परसों तक के लिए हमारे लिए कोई साफ सुथरा कमरा अरेंज कर दो, मेहरबानी होगी। मजीद पैसे भी चाहिए तो बता दिया। माँ मुझे रोकना चाहती थी मगर खामोश रही। नर्स के जाने के बाद माँ शुरू होगी गुस्से से कहने लगी, पोपी तू पागल तो नहीं हो गया? हम गरीब लोग हैं और ये कर्ज के पैसे हम इस तरह नहीं उड़ा सकते। मैंने जवाब दिया, माँ देख कर्ज के पैसे मैंने पकड़े और मैं ही उतारने हैं, इसकी तुम टेंशन ना लो।
اب اچھے دن آنے والے ہیں ماں، بس تو ابا کی اچھے سے دیکھ بھال کر، باقی سب میں سنبھال لوں۔ اچھا چل، تیرے لیے چائے لایا تھا، اتنے میں تو چائے پی، میں تیرے لیے اور اپنے لیے کچھ کھانے پینے کو لاتا ہوں، اور ابا کے لیے پھل وغیرہ بھی لاتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں ہسپتال سے باہر نکلا۔ پتہ نہیں کیوں مجھے بہت زیادہ بھوک محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے ایک بروسٹ والی دکان پر کھڑے کھڑے 2 لیگ پیس اور ایک چیسٹ پیس کھا گیا، پھر بھی میری بھوک ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ ہوٹل والا بھی مجھے حیرانگی سے دیکھ رہا تھا، اس لیے میں نے مزید وہاں کھانا مناسب نہیں سمجھا اور ماں کے لیے ایک پیس پیک کروا کر پیسے دے کر ہوٹل سے باہر نکلا۔ سارے موسمی پھل توڑے توڑے لے کر واپس ہسپتال کی طرف چل پڑا۔ ہسپتال پہنچ کر میں اوپر دوسری منزل پر پہنچا تو راستے میں وہی نرس مل گئی، قریب آ کر بولی، سر آپ کا ابو کو کمرہ نمبر 4 میں شفٹ کر دیا اور آپ کی امی بھی وہیں پر ہیں۔ یہ کہہ کر نرس نے مجھے کچھ پیسے پکڑانا چاہے اور بولی، سر یہ آپ کی بقایا جات رقم جو میں نے لینے سے انکار کر دیا، اور شان بے نیازی سے کہا تم رکھ لو۔ نرس تھوڑا سا ہچکچائی، پھر اس نے وہ پیسے اپنے سفید گاؤن کی جیب میں ڈالی اور مجھے کمرے کی طرف لے کر چل پڑی۔ میں پیچھے پیچھے اس کی سیکسی بلی تاڑتا ہوا اس کے پیچھے چل پڑا اور ہم کمرہ نمبر 4 میں داخل ہو گئے۔ بیڈ پر ابو آنکھیں بند کر کے لیٹے ہوئے تھے۔ نرس نے جا کر ڈرپ چیک کرنا شروع کی اور کوئی انجیکشن بنانے لگی۔ ماں آپ کے پاس پڑے بینچ پر بیٹھی تھی۔ میں نے ماں کو کھانے پینے کا سامان پکڑایا اور کہا، ماں اب تم گھر چلی جاؤ، کھانا کھا کر آرام کرو، صبح سے ادھر ادھر دھکے کھاتی پھر رہی ہو، کافی تھک گئی ہوگی۔ ابو کی پریشانی مت لو، میں ہوں نا یہاں ہاسپٹل میں، وہ بے فکر ہو کر گھر جاؤ، میں یہاں سب سنبھال لوں گا۔ ویسے بھی ابا ساری رات درد کے انجیکشن اور نیند کی گولیوں کے زیر اثر سوئے رہیں گے۔ ماں نے تھوڑی سی مزاحمت کی، اس کے بعد جانے پر راضی ہوگی۔ میں نے نرس سے مخاطب ہو کر کہا، میم کہ آپ صرف 5 منٹ دے سکتی ہیں، پلیز یہاں میرے ابو کے پاس رک جائے، میں امی کو رکشے میں تک بٹھا کر ابھی آیا۔ تو نرس نے مسکرا کر جواب دیا، سر 10 منٹ لے لیں، آپ بے فکر ہو کر جائیں، میں یہیں بیٹھی۔ نرس کی بات سن کر میں امی کو لے کر ہسپتال سے نیچے تک آیا اور رکشے میں بٹھا کر واپس ہسپتال میں اپنے کمرے میں آ گیا۔ مجھے دیکھ کر نرس جانے لگی تو میں نے پوچھا، میں برا بت منائے تو آپ کا نام پوچھ سکتا ہوں؟ نرس نے مسکرا کر جواب دیا، جی ضرور پوچھ سکتے ہیں، اس میں برا منانے کی کیا بات ہے، میرا نام نادرا ہے۔ یہ کہہ کر وہ جانے لگی تو میں پھر سے اس کی بلی تاڑنے لگا۔ وہ دل ہی دل میں کہا، کاش یہ مجھے بس ایک بار سیکس کرنے کا موقع دے دے۔ میں یہی سوچ رہا تھا کہ نرس نے اچانک مجھے مڑ کر دیکھا، چہرے پر سیکسی سی مسکان لا کر بولی، سر ابھی رات کا 1 بج رہا ہے، میں 2 گھنٹے بعد تقریباً 3 بجے ایک انجیکشن لگانے آؤں گی، آپ بے فکر ہو کر یہاں بینچ پر لیٹ جائیں، مریض دوائیوں اور پین کلر انجیکشن کے اثر میں ساری رات سویا رہے گا۔ میں نے جواب دیا، ٹھیک ہے مس نادرا، شکریہ۔ نرس نادرا کے جانے کے بعد میں بینچ پر لیٹ گیا۔ سارا دن کے ہنگامے اور پریشانیوں سے ذہنی اور جسمانی طور پر تھک چکا تھا، اوپر سے پتہ نہیں کیوں مجھے شدت سے بھوک بھی لگ رہی تھی۔ کچھ دیر آنکھ کھلی، پھر لگا جیسے کمرے کا دروازہ کھلا ہو۔ میں نے دیکھا نرس نادرا تھی، شاید 3 بجے گئے تھے، وہ انجیکشن لگانے آئی تھی۔ نادرا کے ہاتھ میں ایک سٹیل کی ٹرے تھی جس میں پٹیاں، انجیکشن اور کاٹن رکھی ہوئی تھی۔ بیڈ کے پاس نادرا ٹرے رکھنے لگی تو اس ٹرے میں سے کاٹن رول نیچے فرش پر گر گیا۔ ایک دم سے وہ کاٹن رول اٹھانے میں بھی لپکا، ادھر سے نادرا بھی، اور ہم آپس میں ٹکرا گئے۔ ہم دونوں ہاتھ اس کے نرم مالٹوں پر ٹکرائے۔ میں ہاتھ کھینچ کر شرمندہ سا ہو کر کھڑا ہو گیا۔ نادرا بھی سنبھل کر کھڑی ہو گئی اور ایک دم سے اس نے اچانک غیر متوقع حرکت کر دی جس کی میں توقع بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ میری کمر میں ڈالے، مجھے خود کی طرف کھینچ کر اپنے سینے سے لگا لیا اور میرے ہونٹوں کو چوم لیا۔ میں ہکا بکا حیران کھڑا رہ گیا۔ مجھے چومنا تو دور کی بات، کسی لڑکی نے آج تک چھوا بھی نہیں تھا۔ مجھے اس طرح اچانک چومنے کے بعد نادرا مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھتے ہوئے کمرے کے باتھ روم کی طرف چلنے لگی اور ایک ادا سے مجھے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ میں جو ہکا بکا کھڑا تھا فوراً خود پر قابو پا کر اس کے پیچھے پیچھے باتھ روم میں چلا گیا۔ جاری۔